अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं अनम नकवी और मैं हूं मुशर्रफ यासीन। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं चकवाल से। चकवाल के इलाके खारा सुहेर में मोटरसाइकिल और रिक्शा में खौफनाक तसादुम, एक शख्स जाम बहक 3 जख्मी हो गए। हादसा तेज़ रफ्तारी के बायस पेश आया, जिसके नतीजे में एक शख्स मौके पर ही जाम बहक जबकि 3 जख्मी हो गए। रेस्क्यू टीम ने जख्मियों को इब्तदाई तिबी इमदाद के बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मुल्क भर की तरह झेलम में भी 12 रबीउल अव्वल इंतहाई अकीदत और एहतराम और जोशो खरोश के साथ मनाया गया। शहर के गलियों और बाजारों को दुल्हन की तरह सजाया गया। जुलूस अपने मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ इख्तिताम पजीर हुआ। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं झेलम से हमारे ब्यूरो चीफ मियाँ मोहम्मद ताहिर से। कार की आमद मरहबा, पुरनूर की आमद मरहबा, मरहबा या मुस्तफ़ा, मरहबा या मुस्तफ़ा। मुल्क भर की तरह झेलम में ईद मिलादुन नबी इंतहाई अकीदत और एहतराम और जोशो खरोश के साथ मनाई जा रही है। शहर की गलियां और बाज़ारों को दुल्हन की तरह सजा दिया गया है। आशिकान रसूल अपनी अपनी इस्तात के मुताबिक बाज़ारों और गलियों को खूबसूरत अंदाज से सजा रहे हैं। शहर की फ़ज़ा दरूद और सलाम की सदाओं से महक रही है। आशिकान रसूल की तरफ से रैलियाँ निकाली जा रही है। मसाजिद और घरों में महफ़िल मिलाद मुनक़्क़द की जा रही है, जबकि शानदार चौक की खूबसूरती शहरियों की तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है, जिसे देखने के लिए दूर दूर से लोग आ रहे हैं, क्योंकि झेलम शहर के सारे जुलूस यहाँ अख्तिताम पजीर हो रहे हैं। इसके अलावा ईद मिलादुन नबी का जुलूस मजादाबाद से भी बरामद हुआ और दरूद सलाम पढ़ता हुआ अपने महसूस रास्तों से होता हुआ शानदार चौक पहुँच कर अख्तिताम पजीर हुआ, जबकि पुलिस की तरफ से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए। जी, मानावाला में भी ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजहबी जोशो जज्बे से मनाया गया। इस मौके पर चेयरमैन अमन कमेटी और सिटी नाजिम की जानिब से आमदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर 363 पाउंड वजनी केक काटने की खसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। पाक अफगान बॉर्डर की बंदिश के खिलाफ चमन प्रेस क्लब में अंजुमन ताजरान, आल पार्टी ताजर इत्तेहाद और ओलसी तहरीक के मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। ताजर रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पाक अफगान बॉर्डर बाप दोस्ती की बंदिश के खिलाफ जुम्मे के दिन चमन शहर में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल करेंगे। ताजर रहनुमाओं ने पीर से कोयटा चमन कौमी शाहराह को भी ब्लॉक करने का ऐलान कर दिया। अफगान बॉर्डर खोलने तक सड़क बंद कर रखी जाएगी। खबर शामिल करते हैं गुजरांवाला से, जहां अशरा रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में हुकूमत पंजाब की हिदायत पर जिले इंतजामिया का अहसन इकदाम। डिप्टी कमिश्नर दानिश अफजाल ने मामूली नोयत और जुर्माने की अदम अदायगी की वजह से कैद 6 कैदियों का जुर्माना अदा करके रिहा कर दिया गया। मुल्क भर की तरह सुहावा में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई जोशो जज्बे और अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया। सुबह से ही रैलियां और जुलूस निकलने का सिलसिला शुरू हो गया। मरकजी जुलूस की क़यादत हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ खालिद जलाली और सैयद अब्बास हुसैन शाह ने की। खबर शामिल करते हैं सऊदी अरब के शहर रियाद से, जहां SPL के ज़ेरे एहतमाम रियाज में 2 स्नूकर टूर्नामेंट्स का इनेकाद किया गया, जिसमें 40 से ज़ायद स्नूकर खिलाड़ियों ने शिरकत की। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं रियाज से हमारे नुमाइंदे कामरान मलिक से। सऊदी अरब रियाज SPL ने रियाज में 2 स्नूकर टूर्नामेंट का इनेकाद किया, जिसमें 40 से ज़ायद प्लेयर्स ने शिरकत की। पहले टूर्नामेंट का फाइनल साले आमूदी और अरफान मुगल के दरमियान खेला गया, जो साले आमूदी ने जीत लिया। दूसरे टूर्नामेंट का फाइनल अली शमरानी और अदनान राशिद के दरमियान खेला गया। 5 फ्रेम के फाइनल में अली शमरानी ने अपना बेहतरीन खेल पेश किया और 3-2 से फाइनल अपने नाम किया। टूर्नामेंट के फाइनल के मेहमान खुसूसी राजा कुलजीब कियानी, माजिद खान, जकी मलक, शाजल खान, कामरान मलक ने 2 बेहतरीन टूर्नामेंट मुनक़्क़द करने पर SPL के बानी राना इरफान को मुबारकबाद दी और अपने मुकम्मल तामन का यकीन दिलाया। फाइनल मैच के स्कोरर शहजाद मनीर और मैच रेफरी रोहित असगर थे। टूर्नामेंट के आखिर में जीतने वाले प्लेयर्स में इनामात तकसीम किए गए। कामरान मलक, A1 न्यूज़, सऊदी अरब, रियाद। रहीम यार खान में हजरत सैयद बाबा दिलबर शाह के दरबार पर चादर पोशी की तकरीब। समाजी रहनुमा मुजम्मल सदीकी की दावत पर डिप्टी कमिश्नर नुमान यूसुफ की दरबार पर आमद। डिप्टी कमिश्नर और AC हेडक्वार्टर रियासत अली सदर जमीयत उलमाए पाकिस्तान रियाज नूरी ने कब्र पर फूलों की चादर चढ़ाकर खुसूसी दुआ करवाई। मजीद तफसीलात जानते हैं रहीम यार खान से हमारे ब्यूरो चीफ महमूद साकिब सोलंगी से। सूफी बुजुर्ग हजरत सैयद बाबा दिलबर शाह की दरगाह पर सालाना चादर पोशी की तकरीब, जिस
میں سماجی رہنما مزمل صدیقی کی دعوت پر ڈپٹی کمشنر نعمان یوسف اور اے سی ہیڈ کوارٹر ریاست علی کی درگاہ پر آمد، جہاں ڈویژنل صدر جمعیت علماء پاکستان ریاض احمد نوری، ڈاکٹر محمد حسین، میاں عبدالسلام، میاں سمیع الدین عطا محمد سانگی نے ڈپٹی کمشنر کو اجرک اور پھولوں کے ہار پہنائے اور ڈپٹی کمشنر نے صوفی بزرگ کی درگاہ پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور دربار پر شرکا نے فاتح خوانی کی اور چادر پوشی کی مٹھائی تقسیم کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ اولیاء اللہ نے اسلام کی سربلندی کے لیے لازوال قربانیاں دی ہیں، جنہیں رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی ہدایت پر عشرہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکاری سطح پر بھرپور مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ اسی سلسلے میں ڈسٹرکٹ جیل شیخو پورہ میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے پرنور تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے ملک محمد آصف سے۔ جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشیوں میں قیدیوں کو شامل کرنے کے لیے ڈسٹرکٹ جیل کی انتظامیہ نے قیدیوں اور حوالاتیوں کے ہمراہ 100 پاؤنڈ وزنی کیک کاٹا۔ سرکار دو عالم کی ولادت بادشاہت کی خوشی میں جیل کو خوبصورتی کے ساتھ سجایا گیا اور جیل انتظامیہ کی جانب سے محفل میلاد کا بھی اہتمام کیا گیا، جس میں شریک نعت خوانوں نے نبی پاک کی ذات پر گلہائے عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ جیل میں کیک کاٹنے کی تقریب کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر شیخ پورہ رانا شکیل اسلم تھے۔ مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر رانا شکیل اسلم اور جیل سپرنٹینڈنٹ مدثر خان نے قیدیوں میں مٹھائی، کھانا اور تحائف بھی تقسیم کیے۔ ڈپٹی کمشنر شیخ پورہ رانا شکیل اسلم نے قیدیوں کو ہدایت کی کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی نیکی کی راستوں پر گامزن کریں تاکہ دنیا آخرت میں کامیابیاں حاصل کی جا سکیں۔ بعد ازاں ڈپٹی کمشنر رانا شکیل اسلم نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال شیخ پورہ میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مناسبت سے منعقدہ تقریب میں بھی شرکت کی۔ جیکب آباد میں ضلعی انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے تاریخی ورثہ تباہ ہونے لگا۔ وکٹوریہ ٹاور گندگی کا ڈھیر بن گیا، گھڑیال عرصے سے بند، سامان چوری ہونے کا انکشاف۔ ٹاور کی دیواریں کمزور ہو گئیں، آوارہ جانوروں نے مسکن بنا لیا، چار دیواری کی گریلیں بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جبکہ انتظامیہ خواب غفلت کے مزے لوٹ رہی ہے۔ اوباڑو آل سندھ ایریگیشن ٹریڈ یونین سندھ کی جانب سے ایریگیشن ملازمین کی مسائل حل نہ ہونے کے خلاف سندھ پنجاب بارڈر کمو شہید سے ڈائریکٹر ایریگیشن آفس گوٹکی کی طرف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ جنرل سیکریٹری اقبال احمد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے ایریگیشن ملازمین کے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کروائی تھی، لیکن لمبا عرصہ گزرنے کے باوجود ایریگیشن ملازمین کے مسائل حل نہ ہوئے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر ملازمین کے مسائل حل نہ کیے گئے تو احتجاجی ریلی کا رخ بلاول ہاؤس کی طرف موڑ کر بلاول ہاؤس کے سامنے مسائل کے حل ہونے تک بھوک ہڑتال پر بیٹھ جائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں عبد الرحیم بارو، صدر آل سندھ ایریگیشن ٹریڈ یونین فیڈریشن سندھ۔ ہمارا آپاشی سندھ کے ملازمین کے مسائل حل کرنے کے لیے یہ ریلی جو ہے کمو شہید سے نکلی ہے، جو بلاول ہاؤس تک اینڈ کرے گی، وہاں دھرنا دے گی۔ حقیقت یہ ہے کہ ہمارے مسائل جو ہیں بلاول بھٹو زرداری کے سامنے ہم نے پیش کیے تھے خالد آباد میں۔ اس نے ہمارے سامنے بڑے پنڈال میں اپنے صوبائی وزیر جام خان شورو کو حکم دیا کہ ان کا مسئلے حل ہونی چاہیے، دوبارہ یہ آدمی میرے پاس نہ آئے۔ ان کے بعد ہم منسٹر صاحب کے پاس بھی گئے ہیں، سیکرٹری کے پاس بھی گئے ہیں کہ ہمارے مسئلے ہیں، ہمارا سن کوٹا کا مسئلہ ہے، صحت کارڈ کا مسئلہ ہے، گروپ انشورنس کا مسئلہ ہے، ملازمین کے وہ گھر بنانے کے لیے پلاٹ دیے جائیں، RBOD کے ملازمین مستقل کیے جائیں، اور جو جن ملازمین کے جو تنخواہیں نہیں ملے ان کو تنخواہیں ادا کی جائیں۔ اس مطالبہ اور بھی بہت چارٹر آف ڈیمانڈ میں مطالبے ہیں، اس کے لیے ہم نکلے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں راجوال سے، جہاں پنجاب حکومت کی جانب سے فصلوں کی باقیات جلانے پر پابندی کے باوجود فصلوں کے باقیات جلانے کا سلسلہ جاری ہے۔ باقیات جلانے کی وجہ سے ماحولیاتی آلودگی کے علاوہ اسموگ پیدا ہونے کا بھی خدشہ ہو چکا ہے، مگر انتظامیہ کی طرف سے کوئی نوٹس نہیں لیا گیا۔ مہنگائی سے تنگ عوام نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ اضافے کو مسترد کر دیا۔ چنیوڑ کے شہری بھی پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف حکومت پر برس پڑے۔ حکومت سے قیمتوں میں اضافہ واپس لینے کا مطالبہ۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات دیکھ لیتے ہیں نمائندہ A1TV عدیل جہانگیر کی اس رپورٹ میں۔ تو یہ کرنا چاہیے کہ 110 روپے پیٹرول ملتا، ہوں 140 روپے پیٹرول ہو گیا، سواری اگو کرایہ دیندی نہیں گئی، وہ الٹا اگو جناب بکی پاؤں ہے، گیس ہے تو وہ 200 روپے لیٹر ہو گیا، 200 روپے کلو ہو گیا، سواری اگو کرایہ نہیں سانو وصول کرتی گئی، نہیں دیندی سانو کرایہ۔
और आखिर में आपको खबर दें, भाई ही भाई का दुश्मन बन गया, घर में दाखिल होने से रोक दिया, जान से मारने की धमकियां भी देने लगा। मुतासरा शख्स बच्चों को लेकर शहदाद कोर्ट प्रेस क्लब पहुंच गया। मुतासरा शख्स की आला हुकाम से भाई के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की अपील। इलाकाई खबरों से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.a1tv.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए A1 TV। A1 TV, सब पे नजर, अंदर की खबर।